अस्सलामुअलैकुम। नवाए सरोश में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं शकील अहमद सल्फी। हिंदुस्तान एक जमहूरी मुल्क है और जमहूरियत की रूह सिर्फ इंतखाबात में नहीं है, बल्कि एक ऐसा बाशऊर शहरी मुआशरा है जो जुल्म पर खामोश नहीं रहे, इंसाफ के लिए आवाज़ बुलंद करे और अवामी मसाइल के हल के लिए सरकारों से सवाल करे और ज़रूरत पड़े तो अवामी तहरीक चलाए। इस तनाजुर में एक सवाल पैदा होता है कि जब कोई अवामी तहरीक उठती है तो मुसलमान निस्बतन खामोश क्यों रहते हैं? क्या वो कौमी मसाइल से अलग हो गए हैं, या उनको सिर्फ अपने मसाइल की फ़िक्र रहती है, या फिर और भी कुछ दूसरी वजह हैं? मुसलमानों का मामला तो ये है कि हमसे खुद हल हो सके ना अपने ज़ाती मसले, हम भी हल करने लगे हैं कायनाती मसले। आज़ादी की तहरीक से लेकर उसके बाद भी मुल्क की तामीर और तरक्की में मुसलमानों ने की जो कोशिशें हैं वो तारीख़ का रोशन बाब है। मुसलमानों ने आज़ादी की तहरीक में न सिर्फ ये कि कायदाना किरदार अदा किया, बल्कि उसके बाद भी जो तहरीकें चली, चाहे वो जेबी मूवमेंट हो या और भी दूसरी तरीक़े हों, उनमें भी उन्होंने भरपूर हिस्सा लिया। लेकिन एक अहम बात यह है कि आज़ादी के बाद से ही कुछ ऐसे हालात पैदा होने लगे जिनमें मुसलमानों को दूसरा होने का एहसास दिलाया जाने लगा, और गुज़श्ता चंद बरसों में ये माहौल और इतना ख़राब हो गया है कि मुसलमानों को एक तरीके से दीवार से लगा दिया गया, उनको अलग थलग कर दिया गया है और उनके अंदर ये एहसास जगा दिया गया है कि वो कौमी धारे से अलग हैं। तो सवाल ये है कि इन हालात में क्या करना चाहिए। मसला ये है कि अगर मुसलमान अपने लिए कोई तहरीक चलाते हैं, अपने मसाइल के लिए आवाज़ उठाते हैं, तो उसको फिर ख़वाराना रंग दे दिया जाता है, और अगर वो किसी अवामी तहरीक में शामिल होते हैं तो सूरत हाल ये बनती है कि जो असल मसला होता है वो पस मंज़र में चला जाता है और सारी बहस मुसलमानों के शनाख्त के इर्द गिर्द घूमने लगती है। कई ऐसे वाक़यात हैं जो इस सोच को तक़वियत देते हैं। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि अभी जो कॉकरोच मूवमेंट चल रहा है उसके जो सरबराह हैं दिप के, उन्होंने कहा था कि अगर मेरा नाम उमर खालिद होता या मैं मुसलमान होता तो मैं जेल में होता। तो ये बात हमेशा साबित होती रहती है। उसी तहरीक में देखिए सोनम वांगचुक हैं, यूपीए के तहत गिरफ्तार हुए और शायद 6 महीना भी वो जेल में नहीं रहे, और आज एक दूसरी तहरीक के वो सरबराह बने हुए हैं। तो गोया इस तरीके से ये जाहिर किया जाता है कि मुसलमानों के लिए मामला कुछ अलग है। तो वजह सिर्फ खौफ ही नहीं है, वजह यह भी है कि उनको एक तरीके से आइसोलेट किया गया है। अब सियासत में देख लीजिए, कोई भी सियासी पार्टी उनका नाम लेना नहीं चाहती है। वो नहीं चाहती है कि जो मुस्लिम लीडर्स हैं वो उनके स्टेज पे बैठें। तो इस तरीके से अलग थलग करने का जो सिलसिला चला है, तो एक बहुत बड़ी वजह ये है। दूसरी ये है कि तहरीकों के बाद या इस तरीके के एहतजाज के बाद जो कानूनी और इंतज़ामी कार्रवाई होती है, उसमें भी मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई होती है वो कुछ ज़्यादा ही होती है। आप एंटी सीए मूवमेंट को देख लीजिए और उसके जो जिम्मेदार करार किए गए जो लोग और जिस तरीके से वो जेलों में सड़ रहे हैं, उससे भी लगता है कि भाई मुसलमानों की भलाई इसी में है कि वो इन चीज़ों से अलग है। तो ये इसका एक पहलू है। लेकिन दूसरा पहलू ये है कि अगर मुसलमान हर अवामी मसले से ख़ुद को अलग रखते रहें तो क्या वो नादानिस्ता तौर पर या गैर इरादी तौर पर ख़ुद को कौमी मुकालमे से अलग नहीं कर लेंगे? एक पहलू ये है। दूसरा पहलू ये है कि अगर वो बग़ैर सोचे समझे हर तहरीक में शामिल होने लगें, हर एहतजाज में हिस्सा लेने लगें, तो फिर एक तो यही ख़तरा है कि उसको फिर ख़वाराना रंग दे दिया जाए, और दूसरा ये है कि असल तहरीक जिसके लिए शुरू की गई शायद वो पस मंज़र में चली जाए। तो ये अजीब तरह की सूरत हाल है जिसमें बहुत सोच के समझ के गौर करके आगे बढ़ने की ज़रूरत है। ये बहुत नाजुक मकाम है जहाँ जज्बात की नहीं हिकमत की ज़रूरत है। अब मुसलमान होने की हैसियत से तो हमारी जिम्मेदारी है कि भाई हम जुल्म के ख़िलाफ़
آواز اٹھائیں ظلم کے خلاف، اگر ناانصافی کے خلاف کوئی تحریک چل رہی ہے تو اس میں ہماری بھی حصہ داری ہونی چاہیے۔ ہندوستان میں ہمارا ماضی بھی اس کا گواہ ہے۔ مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ کا یہ بالکل کہ ان کی مضبوط رائے تھی کہ مسلمان اس ملک کی تقدیر سے الگ نہیں ہے، جو ہندوستان کا مستقبل ہے وہی مسلمانوں کا مستقبل ہے۔ اس لیے ان کی یہ رائے تھی کہ جو بھی مشترکہ قومی زندگی میں فعال ادا کرنا مسلمانوں کی مذہبی اور قومی ذمہ داری ہے۔ تو ایک طرف یہ حالات ہیں اور ایک طرف وقت کا تقاضا ہے، ایسے میں مسلمانوں کو کرنا کیا چاہیے؟ آج کے ہندوستان میں ان کے لیے صحیح راستہ کیا ہے؟ میرا خیال یہ ہے کہ اس میں کچھ اصولوں کو پیش نظر رکھنا چاہیے۔ جیسے ہر تحریک، ہر موومنٹ یکساں نہیں ہوتا، اس کی نوعیت الگ ہوتی ہے، اس کا مقصد الگ ہوتا ہے۔ تو کسی بھی تحریک کو اس کے مقصد اور اس کی نوعیت کے لحاظ سے دیکھا جانا چاہیے۔ اگر مقصد انصاف ہے، تعلیم ہے، روزگار ہے، کسانوں کے حقوق ہیں، خواتین کے حقوق ہیں، یا قومی اور دستوری مفاد ہے، تو یقینی طور پر اس میں حصہ لینا چاہیے مسلمانوں کو، اور ایک ذمہ دار شہری کی حیثیت سے اپنا ایکٹیو رول، اپنا فعال کردار ادا کرنا چاہیے۔ اور دوسرا اصول یہ ہے کہ کوئی بھی قدم خلاف قانون نہیں ہونا چاہیے، قانون کی پاسداری ہونی چاہیے۔ اور جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ مسلمانوں کو صرف احتجاج کی سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ اگر وہ چاہتے ہیں کہ ان کا آئسولیشن ختم ہو اور ان کے وجود کو تسلیم کیا جائے، اگر وہ چاہتے ہیں کہ واقعی ان کا مستقبل بدلے، تو ان کو تعلیم، سول سروس، جوڈیشری، صحافت، اسی طرح سے سماجی خدمات اور ایک نئی نوجوان قیادت تیار کرنے پر بھی زور دینا چاہیے، اس پر بھی غور کرنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے۔ خاموش ہونے کے بھی اپنے نقصانات ہیں اور ہر معاملے میں جذباتی طور پر کود پڑنے کے بھی اپنے نقصانات ہیں۔ اگر ہر عوامی مسئلے سے مسلمان خود کو الگ کر لیں گے تو ان کی قومی شراکت کمزور ہوگی اور نئی نسل سماجی قیادت سے دور ہو جائے گی، اور یہ تعصب بھی مضبوط ہوگا کہ مسلمانوں کو قومی مسائل سے کوئی دلچسپی نہیں ہے، وہ صرف اپنی فکر لے کے جیتے ہیں۔ اور اگر ہر تحریک کے پیچھے یوں ہی دوڑ جائیں، بغیر سوچے سمجھے اس میں شامل ہو جائیں، تو وہ عناصر جو مسلمانوں کے خلاف ہیں ان کو کھل کھیلنے کا موقع ملے گا اور ایک طریقے سے وہ ان کے خلاف ہی ہو جائے گا۔ تو اصل سوال یہ نہیں ہے کہ مسلمانوں کو احتجاج کرنا چاہیے یا نہیں، اصل سوال یہ ہے کہ ملک کی تعمیر و ترقی میں مسلمان اپنی مؤثر موجودگی کو کیسے برقرار رکھ سکیں گے۔ یہ بہت اہم سوال ہے، اس پر غور کرنا چاہیے، اور جو ایک طریقے سے بالکل الگ تھلگ کر دینے کی جو روش چل پڑی ہے اس کو ختم کرنا بہت ضروری ہے۔ تو بہت حکمت کے ساتھ اور بہت دور اندیشی کے ساتھ اس مسئلے کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اب ایک سوال اور بھی ہے جو صرف مسلمانوں سے نہیں بلکہ پورے ہندوستان کو اس پہ سوچنا چاہیے، ملک کو اس پہ سوچنا چاہیے کہ کیا ملک کا کوئی بھی طبقہ کسی خوف کی وجہ سے یا بے اعتمادی کی وجہ سے یا سیاسی غلط فہمی کی وجہ سے اگر قومی مسائل سے دور ہو جائے تو کیا جمہوریت مضبوط رہ سکتی ہے؟ اگر اس کا جواب نہیں ہے تو پھر یہ صرف مسلمانوں کی ذمہ داری نہیں ہے بلکہ پورے معاشرے کی ذمہ داری ہے کہ ایسا ماحول بنایا جائے، ایسے حالات بنائے جائیں کہ کوئی بھی فرد چاہے اس کا تعلق کسی بھی مذہب سے ہو، وہ بلا خوف کسی بھی مسئلے پر اپنی رائے دے سکے اور ملک کی تعمیر اور ملک کی ترقی میں برابر کا شریک ہو سکے۔ اس سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے ہمیں ضرور بتائیے گا، اور اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک اور شیئر کر لیجئے گا، اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے گا۔ پھر ملتے ہیں کسی دوسرے موضوع کے ساتھ۔ شکریہ۔